जुम्मे की रात सोने से पहले ये एक तस्बीह पढ़ने वाला 3 दिन में ही 300 करोड़ हासिल कर लेता है। यह वजीफा बड़ी ही मुश्किल से मिला है। जिसने भी ये वजीफा किया उसको 3 दिन के अंदर अंदर दौलत मिल गई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज रात ये वजीफा ये अमल पढ़कर सो जाओ। 3 दिन का अमल है। 3 रातों के अंदर अंदर आपको पैसे मिल जाएंगे। जब रात में आप लोग सोए थे तो आपके पास कुछ ना था, लेकिन जब सुबह उठकर देखा तो हर तरफ दौलत बिखरी पड़ी थी। ये वजीफा आपको इसी तरह से करके देगा। यूं तो सुनने में ये बात नामुमकिन सी लगती है, लेकिन इस वजीफे की करामत ही यही है। इस वजीफे से मोजज़ा भी यही होता है। बस आप लोगों ने इस अमल को ध्यान से अपनी जिंदगी के अंदर सिर्फ 3 रातों के अंदर अंदर इस अमल को कर लेना है। आपकी जिंदगी में बहारें लौट आएंगी। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज जिस खास तस्बीह का अमल मैं आपको बताने लगा हूँ, ये अल्लाह पाक का एक बहुत ही मुबारक नाम है। और रात को सोने से पहले जब कोई मेरा भाई या मेरी बहन इस तस्बीह को पढ़ लेगा और 3 दिन तक के ये अमल मुसलसल कर लेगा, यानी कि बगैर किसी दिन का नागा किए हुए, यानी कि कोई नागा नहीं करना, और मुस्तकिल मिजाजी से 3 रातों तक अगर आप लोग इस अमल को कर लेते हो तो 300 करोड़ भी हासिल कर सकते हो। इंशाअल्लाह आपको मिल जाएंगे। ये वजीफा हम बहुत ही मेहनत से और बहुत ही मुश्किल से हमें ये हासिल हुआ है, और मुझे अपने अल्लाह पर पूरा यकीन भी है कि आपको हर चीज मिलेगी। ये बड़ा ही मुजर्रब अमल है और बड़ा ही खास अमल है। नाज़रीन किराम, जब बंदा अपने अल्लाह पाक से मोहब्बत करता है, अल्लाह पाक उसको जरूर अता फरमाता है। अल्लाह पाक इसको इतना अता कर देता है कि उसको फिर किसी के आगे हाथ फैलाने की हाजत पेश ही नहीं आती, क्योंकि मेरा रब उसको गैब से ही इतना नवाज देता है कि वो फिर कभी भी किसी का भी मोहताज नहीं रहता। अल्लाह पाक इसको इतना अता कर देता है कि इसको फिर किसी चीज की कमी भी महसूस नहीं होती। बात तो सब यही जानते हैं कि इस दुनिया की मोहब्बत और इस दुनिया के लोगों की जो रिश्तेदार है, दोस्त अहबाब हैं, ये कुछ भी नहीं है। अगर हमारा रिश्ता अल्लाह पाक से मजबूत है और मजबूत से मजबूत तर हो जाता है तो फिर ये सारी की सारी चीजें खुद ब खुद ही हमारे हाथों में आ जाती हैं। जब बंदा अल्लाह पाक से मोहब्बत करता है तो अल्लाह पाक उसकी सारी मखलूक भी उस बंदे से बेपनाह मोहब्बत करने लगती है। ये सिर्फ अल्लाह से मोहब्बत करने का फायदा होता है। और अगर बंदा अल्लाह ताला को छोड़कर किसी की बनाई हुई मखलूक से मोहब्बत करता है तो वो मखलूक उससे हमेशा धोखा दही ही करती है। फिर वो मखलूक से गिले शिकवे भी करता है कि मेरे साथ ये हुआ हो गया, इस बंदे ने तो मेरे साथ जियादती कर दी, फला बंदे ने ये कर दिया, ये नहीं होना चाहिए था। तो भाइयों और बहनों, इसलिए हमेशा अपने अल्लाह पाक से ही मोहब्बत करो। सारी दुनिया आपकी हो जाएगी, हर चीज आपकी हो जाएगी। और किसी को हकीर मत समझो, किसी को भी बुरा मत समझो, और अल्लाह ताला की रहमत पर भरोसा रखो। कहा जाता है कि एक बार हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि समंदर की तरफ जाओ, वहां 3 कश्तियां डूबने वाली हैं। हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम फौरी ही हुक्म इलाही की तकमील करते हुए समंदर की जानिब चल दिए। साहिल पर सुकून था। बहुत दूर से एक कश्ती आती दिखाई दे रही थी जो आहिस्ता आहिस्ता साहिल की तरफ बढ़ती जा रही थी। वो अभी किनारे से कुछ फासले पर ही थी कि मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने आवाज दी, ए कश्ती वालों, अल्लाह का हुक्म आने वाला है, होशियार रहना। उन्होंने जवाब दिया, आप जानते हैं कि अल्लाह के हुक्म को कोई नहीं टाल सकता, हम तो उसके बंदे हैं जो हुक्म इलाही के पाबंद हैं। कश्ती वाले अभी ये बात कर ही रहे थे कि अचानक एक मौज उठी और कश्ती डूबने लगी। सवार अपने आप को बचाने की हर मुमकिन कोशिश करने लगे, लेकिन
وہ ڈوب گئے اور ایک زبردست سی موج آئی اور وہ کشتی کو بہا کر لے گئی۔ اس کے بعد دوسری کشتی آئی، موسیٰ علیہ السلام نے ان کو بھی خبردار کرا، لیکن انہوں نے بھی یہی جواب دیا تو ان کے ساتھ بھی یہی ہوا۔ پھر تیسری کشتی آئی، تیسری کشتی کے اندر بھی کچھ سوار موجود تھے۔ موسیٰ علیہ السلام نے ان سب کو پھر آواز دی اور کہا کہ دیکھو اللہ کا حکم آنے والا ہے، اپنے گناہوں کی معافی مانگ لو، اس طرح محتاط ہو کر آؤ۔ انہوں نے جواب میں کہا کہ اے اللہ کے نبی، جس طرح آپ سچے ہیں اسی طرح اللہ کا حکم بھی اٹل ہے، اسے کوئی نہیں بدل سکتا، لیکن اللہ کی رحمت بھی تو ہے نا، ہم اس کی رحمت سے کیوں مایوس ہو؟ لہٰذا ہم اللہ کی رحمت پر بھروسہ کر کے آ رہے ہیں اور وہ اپنی رحمت کے صدقے میں ہمیں ضرور امن و سلامتی سے کنارے پر پہنچا دے گا۔ کشتی والوں کا یہ جواب سن کر حضرت موسیٰ علیہ السلام خاموش ہو گئے۔ جب کشتی باحفاظت کنارے آ لگی تو اللہ کے پیغمبر سوچنے لگے کہ اللہ نے تو 3 کشتیاں ڈوبنے کا فرمایا تھا، 2 تو ڈوب گئیں لیکن تیسری سلامتی کے ساتھ کنارے آ لگی، یہ کیسے بچ گئی؟ ارشاد باری تعالیٰ ہوا، اے موسیٰ آپ نے سنا نہیں کہ تیری کشتی والوں نے کیا کہا؟ انہوں نے میرے حکم کو تسلیم کیا تھا، میری رحمت کو آواز بھی تھی اور اس طرح پورا توکل اور بھروسہ بھی کیا تھا، تو اس لیے یہ کشتی میری رحمت کے طفیل بچ گئی، کیونکہ جو بھی میری رحمت کے دروازے پر آ کر صدا دیتا ہے میں اسے نا امید نہیں کرتا۔ واللہ اگر آپ لوگ اس حدیث سے، اس واقعے سے اگر کوئی سبق سیکھے ہیں تو یقین جانے یہ وظیفہ آپ کی قسمت کو تبدیل کر کے رکھ دے گا، کیونکہ یہ وہ وظیفہ ہے، یہ وہ عمل ہے کہ جس عمل کو میں نے جس بندے کو بھی بتایا اس کی زندگی میں ضرور انقلاب آیا۔ کچھ دیر بھی لگ سکتی ہے، کچھ رب کی مشیت بھی ہو سکتی ہے، لیکن رب کی رحمتوں سے تو مایوس ہمیں ہرگز نہیں ہونا۔ ویسے تو یہ عمل 3 دن کے اندر ہی آپ کو کامیابی کی طرف لے جاتا ہے، لیکن آپ لوگ اگر کچھ دن اور زیادہ بھی کر لیتے ہیں، کیونکہ بعض اوقات اللہ پاک ہم لوگوں کی پہلے آخرت بنا رہا ہوتا ہے اور پھر ہماری دنیا بنانا شروع کرتا ہے، تو لہٰذا ہم لوگ اس وظیفے کو روزانہ پڑھنے کی کوشش کریں گے، کیونکہ یہ عمل کوئی اتنا بڑا بھی نہیں ہے، یہ عمل تو بہت زیادہ ہی آسان سا ہے، یہ عمل تو کوئی بچہ بھی اگر کرنا چاہے تو وہ بھی کر سکتا ہے، کوئی ممانعت نہیں ہے، کیونکہ یہ عمل رات کو سوتے وقت کرنے کا ہے، اور ہم جب اللہ پاک کی رحمت کو آواز دیں گے، اللہ پاک کی رحمت کو بلائیں گے اور رب پر بھروسہ اور توکل بھی کریں گے تو کیسے وہ ذات ہمیں مایوس کرے گی؟ یہ ہو ہی نہیں سکتا۔ رب کی ذات تو ہر وقت ہمیں عطا کرنے کے لیے ہر وقت کوشاں رہتی ہے، یہ تو ہماری ہی کم ظرفی ہے، یہ تو ہماری ہی غفلت ہے کہ ہم لوگ غفلت میں پڑے رہتے ہیں، ہم لوگ اللہ پاک کی رحمتوں کی طرف متوجہ ہوتے ہی نہیں ہیں، اور ہم لوگوں نے تو دعا مانگنا بھی چھوڑ دی ہے، رب کی عبادت کرنا بھی چھوڑ دی ہے، تو لہٰذا اسی لیے ہمارے اوپر طرح طرح کی آزمائشیں بھی آ رہی ہیں۔ تو پیارے دوستو، وظیفہ کس طریقے سے کرنا ہے، وظیفہ کرنے کے طریقہ کار کیا ہے، وظیفہ کرنا کس طریقے سے ہے، سب چیزوں کو ڈیٹیل میں بتایا جائے گا، ملاحظہ کریے گا، ویڈیو کو بالکل بھی اسکپ نہیں کریے گا، کیونکہ آج کا یہ عمل آپ کی زندگی کو بدل کر رکھ دے گا۔ پیارے دوستو، آج کی یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت زیادہ بہترین ثابت ہو سکتی ہے، تو پیارے دوستو آخر تک ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا، اور دعائیں خاص بھی ہوگی اس میں بھی شرکت کریے گا۔ سب سے پہلے آپ لوگوں نے جو پڑھنا ہے، سب سے پہلے جو آپ لوگوں نے پڑھنا ہے وہ یہ ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، میں شیطان کی پناہ مانگتا ہوں اور میں اللہ پاک کی رحمت کو آواز دیتا ہوں، یعنی کہ اللہ کی پناہ شیطان مردود سے، جس کا ترجمہ ہوتا ہے تعوذ اور تسمیہ آپ لوگوں نے پڑھنا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور اللہ کے نام سے آپ نے شروع کر دینا ہے۔ 3 بار آپ یہ پڑھیں گے تعوذ اور تسمیہ، اس کے بعد نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات پاک پہ درود پاک پڑھیں گے۔ اس وظیفے کو کرنے کی ہم ہر ممکن کوشش کریں گے کہ یہ وظیفہ ہمیں نواز دے، یہ وظیفہ پڑھنے سے رب راضی ہو جائے، کیونکہ جب رب راضی ہو جاتا ہے تو ہو ہی نہیں سکتا کہ کوئی ہم سے ناراض ہو جائے۔ تو پھر ہم لوگوں نے کیا کرنا ہے، اس کے بعد ہم لوگوں نے
दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है। सिर्फ 7 बार हम लोग दुरूद इब्राहिमी पढ़ेंगे। इस वजीफे के अंदर 7 बार आप लोगों ने दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है और 7 बार ही पढ़ना है। उसके बाद आप लोगों ने अल्लाह पाक का ये सिफाती नाम या समीउ या समीउ या समीउ को 100 बार पढ़ना है। 100 बार पढ़ने के बाद 100 बार ही अल्लाह पाक का दूसरा नाम या वासिउ, जिसका मतलब होता है ए वुसअत देने वाले। ये 2 तस्बीहात, ये अल्लाह पाक के मुबारक नामों को आप लोगों ने पढ़ लेना है। उसके बाद जो अल्लाह पाक का तीसरा नाम, जो अल्लाह पाक का तीसरा और मुजर्रब नाम है कि या रज़्ज़ाकु, ए रोजी देने वाले, ए रिज्क देने वाले, या रज़्ज़ाकु को आप लोगों ने पढ़ लेना है। उसके बाद आप लोगों ने अस्तगफिरुल्लाह पढ़ना है। अस्तगफिरुल्लाह को आप लोग कितनी बार पढ़ेंगे? 160 बार अस्तगफिरुल्लाह को पढ़ेंगे और या रज़्ज़ाकु की भी आप लोग एक तस्बीह पढ़ेंगे। उसके बाद आप लोगों ने दोबारा से दुरूद इब्राहिमी पढ़ लेना है। दुरूद इब्राहिमी पढ़ने का भी बहुत अच्छे तरीक़ेकार होते हैं, तो लिहाजा कोशिश करें कि आप लोग आराम आराम से सुकून से ही पढ़ें, ताकि आप लोगों को सवाब भी मिले और आप लोगों को वक्त भी ज्यादा मिले। क्योंकि जितनी देर तक के आप लोग पढ़ेंगे दुरूद इब्राहिमी, वो सब का सब फकत आपकी इबादत में ही सर्फ होगा और उसके बाद सो जाए। इस अमल को कोशिश करें कि 41 रातों तक जारी रखें, 21 रातों तक जारी रखें। कम से कम 3 बार तो 3 दिन तक के तो आप लोगों ने लाजमी जारी और सारी रखना ही है प्यारे दोस्तों। उसके बाद हाथ उठा के दुआ मांगे, अपनी हाजत करें और इस वजीफे को करते हुए आप लोगों ने जो आपकी ख्वाहिश है, जिस मकसद के लिए कर रहे हैं, उसको जहन में भी रखना है। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। आज का हमारा ये अमल आपको बेहद पसंद आया होगा। अगर आज की हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करिएगा, वीडियो को दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिएगा और अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन प्रेस करिएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।